अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, KBN न्यूज़ की खास खबरों में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम तफसीलात पर। उत्तराखंड की हरिद्वार से धोखाधड़ी का एक अनोखा मामला सामने आया। यहाँ एक धोखेबाज ने अपनी धोखाधड़ी से सबको हैरान कर दिया। ये ठग आईसीसी चेयरमैन जय शाह का पीएस बनकर मजे कर रहा था। पुलिस ने इस शख्स को गिरफ्तार कर लिया और रिपोर्ट के मुताबिक शायद खबर में इस धोखेबाज से बीसीसीआई का जाली कार्ड भी बरामद हुआ। पुलिस ने खुद ही इस हाई प्रोफाइल फ्रॉड केस की जानकारी दी। मुलजिम की शनाख्त अमरिंदर सिंह के तौर पर की गई है। मुलजिम बीसीसीआई के साबिक सेक्रेटरी और मौजूदा आईसीसी चेयरमैन जय शाह का पर्सनल सेक्रेटरी पीएस जाहिर करके हरिद्वार के एक होटल में पिछले कुछ दिनों से मजे कर रहा था। मुलजिम अमरिंदर पंजाब के फिरोजपुर का रहने वाला है। मुलजिम धोखाधड़ी से होटल में क़याम और दीगर सहूलियात से लुत्फ अंदोज हो रहा था। रिपोर्ट्स पर यकीन किया जाए तो मुलजिम के पास से एक जाली बीसीसीआई शनाख्ती कार्ड भी बरामद हुआ। कार्ड में जय शाह और अमरिंदर की तस्वीरें भी थी। मुलजिम होटल में कई गैर कानूनी मुतालबात कर रहा था। इसके अलावा वो मशकूक मुलाकातें भी कर रहा था। होटल के अमले को मुलजिम पर शक हो गया। इसके बाद पुलिस को मामले की इतला दी गई। पुलिस की तफ्तीश के बाद ये शख्स धोखेबाज निकला। बांग्लादेश की माजूल वजीर आजम शेख हसीना के खिलाफ बड़ी कार्रवाई होने जा रही। बांग्लादेश की अदालत ने उनकी जायदाद जब्त करने और रिश्तेदारों के बैंक खाते को सील करने का हुक्म दिया। शेख हसीना के अलावा उनके बेटे समेत कई रिश्तेदारों के खिलाफ भी जायदाद जब्त करने की हिदायत दी गई है। फिलहाल शेख हसीना हिंदुस्तान में पनाह गजीन है। ढाका की एक अदालत ने शेख हसीना के धान मंडी वाक़े रिहाइश सुधा सदन समेत दीगर जायदाद को जब्त करने के हुक्म दिए और एक ऑफिसर ने बताया कि अदालत ने ऐसे 124 बैंक खातों को भी सील करने का हुक्म दिया जो उनके यानी कि शेख हसीना कुंबे से जुड़े हुए हैं। ढाका मेट्रोपॉलिटन सीनियर स्पेशल जज जाकिर हुसैन गालिब की तरफ से हुक्म जारी किए गए। हरमैन शरीफैन में इफ्तार के दस्तर इतने वसी और इफ्तार की मकदार इतनी वाफर होती है कि कोई ज़ायर इफ्तार से महरूम नहीं रहता। मस्जिदुल हरम और मस्जिद नबवी की देखभाल के उमूर की जनरल अथॉरिटी ने कहा कि रमजान के पहले हफ्ते के दौरान हरमैन शरीफैन में 48,79,682 इफ्तार पैकेट तकसीम किए गए। सऊदी खबरसाई इदारे के मुताबिक जनरल अथॉरिटी का कहना है कि जमजम का इस्तेमाल 9,393 मकाब मीटर तक पहुंच गया, जबकि नमाजियों और उम्रा ज़ायरीन के लिए साफ और महफूज माहौल को यकीनी बनाने के लिए 1,196 टन वेस्ट को साफ किया गया। अथॉरिटी का कहना है कि क्राउड कंट्रोलिंग के लिए मुतल्लिका इदारों के ताउन से एक दिन में उम्रा ज़ायरीन की सबसे ज्यादा तादाद रिकॉर्ड की गई जो 5 लाख तक पहुँच गई। मस्जिदुल हरम में ज़ायरीन की आमद व रफ्त को आसान बनाने के लिए 196 से ज्यादा दरवाजे मुख्तस हैं। मस्जिदुल हरम में ऑपरेशनल कारकर्दगी को बढ़ाने के लिए मरकजी दाखिली रास्तों पर हुजूम के बहाव की निगरानी के लिए टेक्नोलॉजी के जदीद जराये मुतारिफ कराए गए। मस्जिद और इसके सहनों में रास्ते की रहनुमाई के लिए 200 डिजिटल स्क्रीनें लगाई गई हैं। अथॉरिटी ने ज़ायरीन को मौके पर मदद फराहम करने के लिए पेडेस्ट्रियन असिस्टेंट टेम्स सर्विस भी शुरू की है, जबकि 6 कलेक्शन पॉइंट्स के साथ सामान रखने के लिए 2 लॉकर्स भी मौजूद हैं। अलावा अज़े हरमैन शरीफैन इंतजामिया ने तीसरी सऊदी तोसी में फर्स्ट हाउस नुमाइश का इफ्तिताह किया। खाना काबा तामीर किए जाने की तारीख के साथ मुख्तलिफ अशिया की नुमाइश का एहतमाम किया। ज़ायरीन की बड़ी तादाद उसे देखने आ रही। अथॉरिटी ने रज़ाकाराना इदारों को भी मस्जिदुल हरम में खिदमात की फराहमी में फाल किरदार अदा करने के लिए तैयार किया। रज़ाकार ज़ायरीन हरम को रहनुमाई और सेहत खिदमात समेत 5 शोबों में मदद फराहम करते हैं।
اگر آپ گوگل کروم کا استعمال کرتے ہیں تو ہوشیار ہو جائیے۔ دراصل گوگل کروم میں کئی خامیوں کا پتہ چلا ہے جس سے یوزرز کا ڈاٹا چوری ہو سکتا ہے۔ ان خامیوں کا اثر صرف ونڈوز اور لینکس یوزرز پر نہیں پڑے گا بلکہ میک یوزرز بھی اس سے متاثر ہو سکتے ہیں۔ اس سلسلے میں حکومت ہند نے ہائی رسک وارننگ جاری کی ہے۔ سرکاری ایجنسی انڈین کمپیوٹر ایمرجنسی ریسپانس ٹیم CERT-IN نے اس وارننگ کو سنگین زمرے میں رکھا ہے۔ CERT-IN نے کروم براؤزر میں کئی خامیوں کے لیے وارننگ جاری کی ہے۔ اس میں کہا گیا ہے کہ ہیکرز ان خامیوں کا فائدہ اٹھا کر ڈیوائس تک ایکسس بنا سکتے ہیں اور ڈاٹا چوری کر سکتے ہیں۔ ایجنسی نے کہا ہے کہ پرانے ورژن پر چلنے والے کروم کو فوراً اپڈیٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ لینکس پر یا اس سے پرانے ونڈوز پر یا اس سے پرانے اور میک پر یا اس سے پرانے ورژن کو فوراً اپڈیٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ کے ڈیوائس میں کروم کے یا ان سے پرانے ورژن چل رہے تو سائبر اٹیک سے بچنے کے لیے اپڈیٹ کرنے۔ معلوم ہوا کہ CERT-IN وقت پر ایسی خامیوں کو لے کر وارننگ جاری کرتی رہتی ہے۔ جنوری میں ایجنسی نے پرانے ورژن اور پرانے استعمال کرنے والے یوزرز کے لیے وارننگ جاری کی تھی۔ ان ورژنز میں ایسی خامیاں پائی گئی تھی جن کی مدد سے ہیکرز کی سیکیورٹی کو بھی بائی پاس کر سکتے ہیں اور انڈیویژول یوزرز کے ساتھ ساتھ ادارے کے لیے بھی اس سے خطرہ تھا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کینیڈا سے آنے والی تمام اسٹیل اور ایلومینیم مصنوعات پر ٹیرف کو دگنا کر کے 50% کر دیا۔ یہ اقدام صوبے اونٹاریو کی جانب سے امریکہ کو برآمد ہونے والی بجلی پر 25% ٹیرف عائد کرنے کے جواب میں کیا گیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر پوسٹ کیا کہ انہوں نے اپنے کامرس سیکرٹری کو ان مصنوعات پر اضافی 25% ٹیرف لگانے کی ہدایت کی ہے جو نافذ العمل ہوں گے۔ ٹرمپ نے مزید کہا ہے کہ اس کے علاوہ کینیڈا کو ہمارے امریکی کسانوں پر عائد 250 سے 390% ڈیری مصنوعات کے ٹیرف کو فوری طور پر ختم کرنا چاہیے جو طویل عرصے سے حد سے زیادہ سمجھا جاتا رہا ہے۔ میں جلد ہی متاثرہ علاقے میں بجلی کے حوالے سے قومی ایمرجنسی کا اعلان کروں گا۔ انہوں نے یہ بھی متنبہ کیا کہ اگر کینیڈا نے دیگر غیر منصفانہ اور دیرینہ ٹیرف کو نہیں ہٹایا تو امریکہ 2 اپریل سے کینیڈین کاروں پر ٹیرف میں بڑا اضافہ کر دے گا۔ Kidney and gallbladder stone treatment available at RNS Pharma, first floor, opposite Canara Bank, بہادرپورہ ایکس روڈ۔ مزید تفصیلات کے لیے رابطہ کریں 9703939436 یا 9390610436 پر۔ شخصیت کے ساتھ کرو وفا، آ جاؤ صفا گارمنٹس۔ رمضان کا چاند نظر آتے ہی نئے کپڑوں کی تلاش شروع ہو جاتی ہے۔ صفا گارمنٹس لایا ہے رمضان کے لیے بہترین کلیکشن جس میں ملے گا آپ کو سٹائل، کمفرٹ اور افورڈیبلٹی کا پرفیکٹ کمبینیشن۔ فینسی کرتا سٹارٹنگ فرام 700، بچوں کے لیے کرتا سٹارٹنگ فرام 600، عربی توپ سٹارٹنگ فرام 1200، صدری سٹارٹس فرام 900، بچوں کے لیے صدری سٹارٹس فرام 600۔ امپورٹڈ فیبرک، سب سے بہترین کوالٹی۔ رمضان اسپیشل آفر، مینز کرتا پاجامہ اور پٹھانی کے فیبرک کی خریداری پر فلیٹ 30% آف۔ رمضان اسپیشل وائٹ کرتا پاجامہ سٹارٹنگ فرام ₹750۔ ریڈی میڈ ڈیزائنر کرتاز اینڈ امپورٹڈ ایمبرائڈری پٹھانی پر فلیٹ 25% آف۔ مینس اینڈ کڈس ٹاپس میں MRP پر فلیٹ 25% آف۔ مینس اینڈ کڈس کے ریڈی میڈ کرتا پٹھانی میں بائی 1 گیٹ 1 فری آفر۔ قیمتی وقت اور پیسے بچائیں، صفا گارمنٹس چلے آئیں۔ صفا گارمنٹس، ٹولی چوکی ایکس روڈ، حیدرآباد۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہاں پر ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے جس سے آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتی رہے۔